तेजी से कार ड्राइव करके वो अस्पताल दाखिल हुआ। इसकी धड़कनें मध्यम पड़ चुकी थी। वो महसूस कर सकता था दस्तगीर को यूं आते देख कई लोग हैरान हुए। तभी डॉक्टर बाहर निकली। स्ट्रेचर जैसे ही आया, दस्तगीर ने जारिया को इस पर लिटाते उसकी कलाई थाम कर खून को और बहने से रोका। सरदार साईं, ये डॉक्टर ने कुछ कहना चाहे, दिखाई नहीं दे रहा इसकी कंडीशन अभी और इसी वक्त इलाज शुरू करो। वो कोई फजूल बहस ना चाहता था, मगर ये डॉक्टर ने एक बार फिर जबान खोलनी चाहिए। मगर दस्तगीर के कड़े तेवर देख वो नर्स को इशारा करती जारिया के साथ आगे बढ़ गई। वो उसके साथ जाना चाहता था, मगर उसे डॉक्टर ने मना कर दिया। उसके आगे ले जाते हुए दस्तगीर के हाथ से जारिया का हाथ छूट गया। दस्तगीर की नज़रों ने उसकी नज़रों से ओझल हो जाने तक उसे देखा था। उसके जाते ही उसके चेहरे पर सख्त चट्टानों जैसा तासर छा गया। एक कदम, दो कदम वो सामने की जानिब देखते हुए वो उसकी जानिब देखते हुए पीछे मुड़ने लगा। अगली पल वह मुड़कर बाहर निकला। इस वक्त उसके जहन में सिर्फ एक ही सोच हावी थी, साईं। बाहर निकलते ही उसे यार रास्ते में मिल गया। अंदर जाओ, डॉक्टर जो कहे मुझे खबर करते रहना। वो कुछ भी और कहे बिना उसे अपनी बात कहकर तेज तेज कदम उठाकर बाहर की जाने बढ़ गया। जब कैसोया हैरत से उसकी पुश्त को तकता रहा। वो ऐसे वक्त में आखिर जा कहाँ रहा था जब उसकी बीवी अंदर जिंदगी और मौत से लड़ रही थी। फुल तेजी से कार ड्राइव करके वो अपनी मंजिल पर पहुंचा। हमेशा की तरह वो हवेली इसी तरह दिखाई दे रही थी। इन जालिमों का आशियाना बेरौनक और तकरीबन बाहर से देखने को अंधेरे में डूबा था। आज तो वो एक नज़र देखने पर बेहद वहशत ज़द दिखाई दे रही थी। वो कार से निकल कर भारी भारी कदम उठाता सीधा हवेली में दाखिल हुआ। बाबा साईं, दादा साईं, वो इतनी ऊंची आवाज़ में चिल्लाया कि कमरों में बैठे हर फर्द ने उसकी पुकार सुनी। सब लोग हैरत से उसकी आवाज़ सुनकर बारी बारी बाहर निकलने लगे। आवाज़ कम करो दस्तगीर, कौन सी क़यामत टूट पड़ी है। तभी उसने काब से आती अपने दादा साईं की आवाज़ सुनी। क़यामत यहाँ कैसे आ सकती है, यहाँ तो अजाब आएगा। दस्तगीर ने मुड़कर इन्हें लाजवाब कर दिया। कुछ शर्म बाकी है तुम में दस्तगीर। ये आवाज़ उसके बाबा साईं की थी, जो अभी अपने कमरे से निकले थे। क्या करने आए हो, वापस लौट आए हो इसके बगैर तो ठीक है, वरना तुम्हारी इस हवेली में अब कोई जगह नहीं। बाबा साईं ने पुष्ट पर हाथ बांधते हुए दो टोक लहजे में बात कही। देखने आया हूँ कोई बाप इतना जालिम और जाबिर बन जाए तो उसका चेहरा बाप जैसा रहता है या नहीं। वो अपने बाबा साईं के सामने आता हुआ बेतासर लहजे में बोला। वो चौंके, फिर उन्होंने इसकी इश्तियाल भरी सुर्ख निगाहों में देखा। वहाँ उनके लिए कोई तासर, कोई जज्बा, कोई इमोशन ना था, मगर वो नज़रअंदाज कर गए। दस्तगीर, बड़ों से बात करने का अदब लिहाज सब भूल चुके हो। एक दो टके की लड़की। अभी दादा साईं की बात मुकम्मल होती जब दस्तगीर ने पास रखी मेज को टांग मारकर गिराते दोनों हाथों की मुट्ठियां भेज लीं। वो हैरत से उसकी इस हरकत पर खामोशी इख्तियार कर गए। वो किस कदर बदलिहाज हो गया था। बड़े यहाँ बड़े बनना भूल गए हैं, बल्कि इंसान बनना भूल गए हैं। उसका लहजा कुछ जता रहा था। बाबा साईं ने हैरत से उसके चेहरे पर छाए वहशत ज़द से तासर देखे। वो आखिर कहना क्या चाहता था। खामोश रहो दस्तगीर, तुम भूलो मत तुम्हारे दादा साईं हैं वो। बाबा साईं ने उसका बाजू पकड़ना चाहा जब वो पीछे हट गया। मुझे इन हाथों से मत छुएं जिससे आप कत्ल करते हैं, अपनों का खूनी रिश्तों का, इंसानियत का। दादी साईं जवाब मांगे इनसे, पूछें किस किस का कत्ल कर चुके हैं। मोरे, अब आप भी तो करें ना सवाल इनसे कि वो बेटी जिसकी खाली कब्र खोद चुके हैं आखिर वो है कहाँ। दस्तगीर आज शायद हर लिहाज भूल चुका था। दादा साईं और बाबा साईं ने उसे हैरत से देखा, जबकि दादी साईं और मोरे परेशानी से उसे देखने लगी, जिसकी बात इन्हें समझ ना आ सकी। अगर दस्तगीर नशारी की बीवी को कुछ भी हुआ तो इस हवेली के साथ क्या होगा, इस बात से आप वाकिफ हैं। उसने आखिर की बात सरगोशी में जरा से बाबा साईं के करीब झुकते हुए कहा। फिर वो कदम पीछे लेने लगा। मेरी मोहब्बत मेरी कमजोरी नहीं है। मुझ में अब भी इतनी जुर्रत है कि लम्हे में हर चीज़ तबाह कर दूं, मगर इंतज़ार करें अल्लाह के इंसाफ का। दस्तगीर लशारी की बीवी पर हाथ डालकर आपने अपने ही बेटे से दुश्मनी मोल ले ली है, वो कहकर पलटा और फिर बाहर निकल गया। कार की जानिब तेजी से बढ़ते वो उस तक पहुंचकर जल्दी से कार में बैठा। कार की सीट पर रखा फोन बज रहा था। उसने देखा तो असफर की कॉल थी। कार स्टार्ट करते उसने फोन रिसीव करते कान से लगाया। साईं, डॉक्टर कह रही है खून की ज़रूरत है, जल्दी आ जाएं। दूसरी जानिब से असफर की कही बात पर उसने बिना कोई जवाब दिए कार की स्पीड तेज कर दी। सुनसान रास्तों पर तेजी से चलती कार का शोर
چاروں جانب گونج رہا تھا۔ وہ جنگل اب تک ختم نہ ہوا تھا جبکہ زارعام نے سپیڈ قدر تیز رکھی تھی۔ شاید اس کی عام سپیڈ ہی یہی تھی۔ آپ ہیلی کاپٹر کیوں نہیں چلا لیتے؟ وہ جو کب سے چپ بیٹھی تھی اس کے کڑے تیوروں سے گھورتی ہوئی بولی۔ زارعام نے کوئی جواب نہ دیا۔ تبھی وہ درخت ختم ہوئے۔ وہ چونکی۔ تم اتنا تو بتا سکتے ہو جہاں میرے پیارے پیارے قدم موجود ہیں وہ کون سی جگہ ہے؟ اس نے قدرت طنزیہ لہجے میں کہا۔ زارعام نے نظریں موڑ کر اسے دیکھا۔ وہ جو اسے ہی دیکھ رہی تھی جلدی سے نگاہیں موڑ گئی۔ خود پہچان جاؤ، اس کی جانب جھک کر سرگوشی کرتے اس نے محض یہی کہا۔ اس کے اس جواب پر وہ جل بھن گئی۔ اگر تم نے مجھے سیدھا جواب نہ دیا تو میں کار سے کود جاؤں گی، اس نے دھمکی دی، جس کا اس پر ذرا برابر بھی اثر نہ پڑا۔ تبھی اس نے کار کا دروازہ کھولنا چاہا مگر وہ لاک تھا۔ اس کا دل اسے کئی صلوتیں سنانے کو چاہا مگر وہ خاموش رہی۔ تمہارے دن اور رات تم پر تنگ نہ کر دیے، میرا نام بھی المہریہ نہیں۔ وہ دل ہی دل میں خود سے عہد کرنے لگی، مجھے پیاس لگی ہے۔ کچھ دیر بعد وہ پھر خاموشی توڑتی ہوئی بولی۔ زارعام نے بیک سیٹ پر رکھے بیگ کو اٹھا کر اس کی گود میں رکھا۔ ایسے میں اس کا ایک ہاتھ مضبوطی سے اسٹیئرنگ پر ہی جمع تھا۔ یہ نہیں ٹھنڈا، اس کے ذہن میں کچھ چل رہا تھا۔ تبھی وہ اس پانی کو واپس رکھتی ہوئی بولی۔ وہ لوگ اب قدر ایک چہل پہل والے علاقے میں آ چکے تھے مگر وہ کچھ بھی جاننے سے قاصر تھی۔ اب اس نے کوئی دوسرے ملکوں پر پی ایچ ڈی تھوڑی نہ کر رکھی تھی۔ زارعام نے نظر موڑ کر اسے دیکھا۔ اس کے دیکھنے پر وہ پلکیں جھپکا کر اسے دیکھتی ہوئی بیگ پیچھے رکھ گئی۔ کچھ آگے جا کر زارعام نے کار روک دی مگر وہ اترا نہیں۔ اس کے قریب آتے زارعام نے اس کی آنکھوں میں جھانکا۔ تم بھاگو گی تو تب بھی میرے ہی ہاتھ لگو گی مگر پھر کیا ہوگا اس بات سے تم ناواقف ہو۔ وہ شاید اسے خوف زدہ کر رہا تھا۔ اس کی آواز اور لفظ نے اس کے دل کو مٹھی میں جکڑا۔ تبھی وہ پیچھے ہٹا، پھر کار کو ان لاک کر کے باہر نکل گیا۔ وہ چاہتا تو کار لاک کر دیتا مگر وہ شاید اسے موقع دے رہا تھا اور ایسے موقع کو شاید کوئی پاگل ہی ہوتا جو گنوا دیتا۔ اندھیرے کو کیا چاہیے دو آنکھیں، اور المہریہ کی بھی یہی حالت تھی۔ وہ جیسی ہی نظروں سے اوجھل ہوا وہ کار کا دروازہ کھول کر باہر نکلی، پھر بنا یقین وہاں دیکھے وہ بھاگ کر سامنے نظر آتی ایک تنگ سی گلی کی جانب بڑھ گئی۔ وہاں اس وقت اکا دکا لوگ موجود تھے، سنسان سی گلی اور اوپر سے بدلتا موسم۔ دو لمحے کو اس کا دل کانپا۔ وہ اس شخص کے ساتھ خود کو مضبوط کیسے محسوس کر سکتی تھی؟ بھاگتے بھاگتے اس کا سانس پھولنے لگا۔ سینے پر ہاتھ رکھے وہ ارد گرد گہرے گہرے سانس بھرتی سامنے سے آتے کچھ لڑکوں کو دیکھ کر چونکی۔ ان کا حلیہ اسے جیسے کچھ یاد آنے لگا۔ وہ اس جگہ کو پہچانتی تھی جیسے اس نے ایسی ڈریسنگ کرنے والوں کا پتہ تھا مگر وہ بنا دوسری نظر ڈالے اب نظریں جھکا کر چلنے لگی۔ ان کے پاس سے گزرتے ہوئے اس نے کچھ فاصلہ رکھا مگر ان میں سے سب لڑکوں کی نظریں اس پر ہی جمی تھیں۔ یہ محسوس کر کے اس کا وجود کپکپایا۔ وہ جیسے ہی واپس لوٹا کار خالی تھی۔ بے تاثر نظر کار میں ڈال کر وہ اس کی سوچ کے مطابق سامنے نظر آتی اس گلی کی جانب بڑھا۔ تبھی اس کا فون بج اٹھا۔ اس نے بنا دیکھے کال ریسیو کر لی۔ کب تک پہنچو گے؟ دوسری طرف زاویار تھا، جب وہ مل جائے گی۔ اتنا کہہ کر وہ آس پاس نظریں دوڑا کر اسے تلاشنے لگا۔ کیا وہ بھاگ گئی ہے؟ کیا اس بے وقوف کو پتہ بھی ہے کہ وہ ہے کہاں؟ زاویار فوراً سے چیخ اٹھا جبکہ اسے بنا جواب دیے زارعام نے فون کٹ کر دیا۔ زارعام! تبھی وہ اسے سامنے سے اپنی طرف بھاگ کر آتی دکھائی دی۔ اس کے پیچھے 3 لڑکے بھی موجود تھے۔ زارعام! اس کو سامنے دیکھ کر جیسے اس کی جان میں جان آئی تھی۔ اس کے قدم بھی اور تیز ہوئے۔ جلدی سے اس کے قریب پہنچ کر وہ اس کی پشت پر چھپی جبکہ سامنے کھڑے زارعام ارکان کو دیکھ وہ لڑکے پیچھے ہی رک گئے۔ تمہیں مجھ سے کون بچائے گا سن شائن؟ زارعام نے سامنے کی طرف دیکھتے اپنی پشت پر موجود المہریہ سے کہا۔ میرا گینگسٹر شوہر۔ چہرہ آگے کی جانب کر کے اس نے آنکھیں ٹپاتے ہوئے معصومیت سموئے لہجے میں کہا جبکہ زارعام نے نامحسوس انداز میں جیب میں ہاتھ ڈالا مگر وہ بظاہر ان لڑکوں کو اپنے پاس موجود گن دکھا رہا تھا۔ وہ گن کو دیکھ کر قدم پیچھے موڑ گئے جبکہ وہ اب ان کے جاتے ہی سکون سے سانس بھرتی پاس بنی ذرا سی اونچی جگہ پر بیٹھ گئی۔ ویسے نہ تمہیں مجھے کچھ نہ کہنا چاہیے، میں خود ہی واپس آئی ہوں۔ وہ بے حد پرسکون تھی اب جبکہ زارعام نے اس پر ایک نظر بھی نہ ڈالی۔
وہ لڑکی کس قدر بیوقوف تھی، کس علاقے میں نکلنا تھا اسے اتنی عقل بھی نہ تھی۔ کہیں تمہارا مجھے مارنے کا دل تو نہیں کر رہا نا؟ وہ پھر سے بولی، جب زارم اچانک سے اس کے پاس آ کر اس کی کلائی پکڑتے اسے کھڑا کر کے وہاں سے نکلنے لگا۔ وہ کچھ بھی نہ بولا تھا۔ اسے لگا وہ شاید اتنا غصہ نہیں ہوگا، مگر وہ اس کی خام خیالی تھی۔ دستگیر جیسی ہسپتال میں داخل ہوا، اسفندیار اسے خون کے وہاں ختم ہونے کا بتانے لگا۔ تبھی ڈاکٹر باہر نکلی۔ سردار سائیں، ان کا کافی خون بہہ چکا ہے، خون کی شدید ضرورت ہے۔ وہ دستگیر سے کہنے لگی، میرا بلڈ گروپ سیم ہے۔ دستگیر نے ڈاکٹر کو جواب دیتے ہوئے وہاں جھانکا جہاں اس کی کل کائنات تھی۔ نرس! ڈاکٹر دستگیر کی بات سن کر نرس کو بلانے لگی، جبکہ اسفندیار اس وقت دستگیر سے کچھ بھی پوچھنا مناسب نہ سمجھا۔ ساری رات گزر گئی۔ وہ خون دینے کے بعد وہیں باہر ہی بیٹھا آنکھیں سامنے کیے کی طرف گاڑے انتظار میں تھا۔ ڈاکٹر نے اسے بس دعا کرنے کا بولا تھا۔ خون زیادہ بہہ چکا تھا، اس کی کنڈیشن وہ سنبھال چکے تھے، مگر ڈاکٹرز کا کہنا تھا کہ اگر وہ ہوش میں آ گئی تب سب ٹھیک رہے گا۔ وہ اسے شہر کے ہسپتال لے جانا چاہتا تھا۔ اس نے اسفندیار کو اسی کام میں لگا دیا تھا۔ فجر کی نماز ادا کر کے وہ لوٹا تو ڈاکٹر سامنے کھڑی نرس سے کوئی بات کرنے میں مصروف تھی۔ سردار سائیں، مبارک ہو، اب وہ پہلے سے بہتر ہیں، کوئی خطرے کی بات نہیں۔ دستگیر کے آتے ہی ڈاکٹر نے جو خبر سنائی اس کی دل کو ڈھیروں سکون آیا۔ اب فکر کی ضرورت نہیں، وہ ٹھیک ہیں، بس ان کے لیے پریشانی اچھی نہیں، تو خیال رکھیے گا، انہیں کوئی سٹریس نہ ہو۔ ڈاکٹر نے مزید تفصیل بتائی، مجھے ان سے ملنا ہے۔ دستگیر نے سامنے کی جانب دیکھتے ہوئے کہا، سردار سائیں ابھی نہیں، کچھ دیر تک۔ ڈاکٹر دستگیر کو جواب دے کر نرس کے ساتھ آگے بڑھ گئی، جبکہ وہ وہیں بیٹھ گیا۔ سائیں سب ٹھیک ہے؟ تبھی اسفندیار وہاں داخل ہوا۔ ہاں، دستگیر نے جواب دینے کی بجائے اس پر اکتفا کیا تو اسفندیار اس کے پاس ہی بیٹھ گیا، مگر وہ فی الحال کچھ بھی ماننے کو تیار نہیں ہے۔ مجھے کوئی اور طریقہ دیکھنا ہوگا، تب ہی تمام ثبوت ہاتھ لگیں گے، اور وہ شخص فرار ہو چکا ہے، اس کو ڈھونڈنے کے لیے کچھ بندے لگائے ہیں میں نے۔ اسفندیار اب گھٹنوں پر بازو رکھے اسے تفصیل دینے لگا، کچھ بھی کرو، ان سے سب کچھ قبول کرواؤ، میں اس سب سے چھپے ہوئے کھیل سے تنگ آ چکا ہوں۔ اب میں سب جلد ہی ختم کر کے تمام زندگیوں کو پرسکون کرنا چاہتا ہوں۔ دستگیر نے قدرت سنجیدگی سے جواب دیا، جبکہ اسفندیار سوچ میں پڑ گیا۔ غدار اتنی آسانی سے اپنا جرم قبول نہیں کرتے سائیں، مگر میں کروا کر رہوں گا۔ مجھے سمجھ نہیں آتا لوگوں سے وفائیں کیوں نہیں کی جاتی۔ اسفندیار سامنے دیوار کو دیکھتے ہوئے بولنے لگا، نایاب چیزیں کم ہی دستیاب ہوتی ہیں اسفندیار، اور کچھ ہی لوگوں کو ہوتی ہیں۔ دستگیر نے اسفندیار کا کندھا تھپتھپاتے ہوئے کہا، کیا کر آئے ہو؟ اسفندیار کے ہاتھ پر جمے خون کو دیکھتے دستگیر نے پوچھا تو وہ سیدھا ہو کر بیٹھا، مجھ سے خود پر قابو نہیں لایا گیا، آپ جیسا صبر نہیں ہے نہ مجھ میں، بس تھوڑا سا ہی مارا ہے۔ اسفندیار کی اتنی معصومیت سے بولنے پر دستگیر نے مسکراہٹ دبائی۔ وہ مسکرا کر اسے شے نہیں دینا چاہتا تھا۔ اپنے آپ پر اور غصے پر قابو پانا سیکھو، یہی تمہاری طاقت ہے۔ دستگیر نے اسے سمجھانے کے انداز میں کہا، ایک یہی تو اس کا رازدار تھا، ایک یہی شخص تو وفادار تھا اس کا۔ جب لوگ منہ پر کھلے عام جھوٹ بولیں تو خون کھول اٹھتا ہے میرا، اور معاملہ جب آپ کا ہو مجھ سے قابو پانے کی امید نہ رکھیے گا۔ وہ قدرت صاف گو تھا یا پھر بے حد سچا؟ دستگیر اسے دیکھنے لگا، کچھ وفاداری اپنی بیوی کے لیے بھی بچا لو۔ دستگیر نے ماحول کو اپنی بات سے بدلا تھا، آپ ہر بار مجھے قید کرنے کی بات کیوں کرتے ہیں آخر سائیں؟ میری آزادی آپ کو اچھی کیوں نہیں لگتی؟ بیوی آ گئی نا، سب سے پہلے مجھے آپ کے پاس آنے سے روکے گی، آپ ہی اسے اپنی سوتن لگیں گے۔ سوچ لیں، مجھے جیسا بندہ دوبارہ ملے گا، آپ کو کیوں بھری جوانی میں شہید کروانا چاہ رہے ہیں مجھے؟ اسفندیار کی دعائیاں شروع ہو گئی تھیں تو دستگیر نے ہنسی روکنے کو ہاتھ منہ پر جما لیا، اس کی آنکھیں چمک رہی تھیں۔ دستگیر کا اسفندیار سے خون کا رشتہ نہیں تھا، کچھ رشتے خون کے نہیں ہوتے، پھر بھی وہ اپنوں جیسے ہوتے ہیں، کیونکہ ان سے اپنوں جیسی خوشبو آتی ہے، اور ان کے بیچ احساس اور وفاداری کا رشتہ تھا جو کچھ خون کے رشتوں سے بھی بہتر تھا۔
कुछ बुरा नहीं, इस मामले के ख़त्म होने के बाद तुम शादी कर लेना, मैं तुम पर सब्र कर लूँगा। दस्तगीर ने जैसे अब उसे चिढ़ाया तो वो मुंह बनाकर उठ खड़ा हुआ। जब भी बैठो आपको मेरी शादी की फिक्र लाहक हो जाती है। माँ बनने बैठ जाते हैं। माएँ भी इतना इमोशनल ब्लैकमेल करके बेटों को शादी का नहीं कहती जितना आप करते हैं। असर यार के इस अंदाज पर दस्तगीर अपनी मुस्कुराहट कंट्रोल ना कर पाया। बेसाख्त उसके होंठ मुस्कुराहट में ढल गए। इंसान को वही मिलता है जो उसके नसीब में लिखा हो असफन यार, तुम्हें वो ही मिलेगा जो तुम्हारा नसीब है। चाहे तुम उससे भागो, छुप जाओ, कुछ भी कर लो, तो अपने नसीब से नहीं छुप सकते। दस्तगीर अब उठ खड़ा हुआ। तभी वहाँ नर्स आई। इन्हें दवाओं का पर्चा पकड़ाकर वो वापस चली गई। दस्तगीर के हाथ से वो पर्चा लेते असफयार ने इशारे से अपने जाने का कहा। असफयार दवा लेने गया तो दस्तगीर खामोशी से दीवार से टेक लगाकर खड़ा हो गया। अब आप इनसे मिल सकते हैं। कुछ वक्त गुजर जाने के बाद जब वो बाहर से अंदर आया तो नर्स उससे कहने लगी। उसकी बात सुनकर दस्तगीर बिना देर किए कमरे का दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हुआ, जहाँ वो सामने ही बिस्तर पर लेटी आंखें मूंदे उससे बेखबरी के आलम में सो रही थी। चेहरा पीला जर्द था। कुछ आगे को जाते उसने उसके बेड पर रखे हाथ पर नरमी से उंगली फेरी। वो फिर भी बेखबर रही, अब तक होश में ना आई थी। तभी दस्तगीर उसके चेहरे पर हाथ फेरकर अगले ही पल पीछे हटा। जेब से फ़ोन निकालकर उसने असफयार का नंबर मिलाया, जो दूसरी बेल पर ही उठा लिया गया। कुछ चीज़ें लिख कर भेज रहा हूँ, सब कुछ लेते आना। दस्तगीर की बात पर असफयार ने फौरन से हामी भरी तो दस्तगीर ने फ़ोन काट कर मैसेज लिखा। हर एक चीज़ लिख लेने के बाद उसने वो मैसेज असफयार के नंबर पर भेज दिया, जो उसी वक्त सेंड भी हो गया। फ़ोन बंद करके वापस उसे जेब में रखते दस्तगीर अब जारिया के पास बैठ गया। उसके चेहरे को लगातार देखते वो उसे जैसे हिफ्स कर रहा था। अब उसने नज़र झुकाकर उसके जख्मी हाथ को देखा जो सफ़ेद पट्टी में बंधा था। उसे यकीन करना मुश्किल लगा, क्या कोई सगा बाप, सगा खून भी ऐसा कर सकता है? क्या उसकी कलाई को काटते उनको लम्हे भर रहम ना आया था? क्या ज़रा सा भी उसकी चीखों का असर ना हुआ होगा? फिर उसे जो याद आया वो दर्द था जो जारिया को मिला था। उससे गलती हो गई थी, उसे निकलना ही नहीं चाहिए था। वो हर चीज़ अपने सर ले गया। उसे ये सब अपने गलती लगी जो अपनी बीवी की वो हिफाजत ना कर पाया। उसके हाथ को नरमी से उठाकर उस पर गाल रखते दस्तगीर ने उसकी आंखों को देखा। उसका दिल उसके जागते देखने को कर रहा था, मगर वो थी जिसको शायद किसी भी चीज़ का इल्म ना था कि कोई उसके लिए किस कदर तड़प रहा था। शाम के वक्त आसमान पर स्याही फैलने लगी। परिंदे अपने घोंसलों की जानिब उड़कर जाने लगे। तभी जारिया की पलकों में जिम्स हुई। सबसे पहले उसने अपना हाथ हिलाया। दर्द के बाद से वो बेख्तियार सिसक उठी। जो पास बैठे दस्तगीर ने वाज़ेह सुनी थी। जल्दी से उठकर उसके करीब जाते दस्तगीर ने झुककर उसके चेहरे को थामा। सहर, उसके गाल को नरमी से सहलाते उसने मोहब्बत भरे लहजे में उसे पुकारा, साईं। वो दूसरा हाथ उठाकर दस्तगीर को छूकर महसूस करती हुई बामुश्किल आंखें खोल पाई। साईं, यही तो हूँ मैं। वो उसकी घबराहट और खौफजदा आवाज़ को महसूस कर चुका था। मैं जिंदा हूँ, वो जैसे यकीन ना कर पाई थी। तो कैसे वो इस लम्हे को अपनी मौत तस्लीम कर चुकी थी जिससे वो लोग कर चुके थे। हम ये क्यों भूल जाते हैं, जिसको अल्लाह ने मारना मारे उसे दुनिया की कोई ताकत नहीं मार सकती, और जिसको अल्लाह ने बचाए उसको कोई भी नहीं बचा सकता। इस दुनिया में हर चीज़ पर अल्लाह की कुदरत है। दस्तगीर उसे जवाब ना दे सका। शायद वो नहीं जानता था उसके ऐसे सवाल पर वो आखिर क्या जवाब देता है। मेरे लिए वो कुछ लम्हे सोचकर फिर जवाब दे गया। आप कहाँ चले गए थे? उसकी आंखों में लगातार देख रही थी, जबकि उसने सख्ती से उसका बाजू पकड़ रखा था, जैसे अगर उसने छोड़ दिया तो वो फिर से दोबारा उसे तना कर
करके चला जाएगा। अभी इतना मत सोचो, तुम्हें आराम की ज़रूरत है। उसकी आंखों की थकन देख जारिया ने पलकें झपकी। मुझे लगा मैं आपको नहीं देख सकूंगी कभी, वो उसकी हल्की आवाज़ में सरगोशी के अंदाज में बोली। वो उसके करीब खड़ा था तभी सुन पाया। हर रात जिंदगी में अंधेरा लाए ये ज़रूरी नहीं। तुम तो मेरी रोशनी हो, जिसको अता करने वाला भी अल्लाह है, तो क्यों वो तुम्हें मुझसे दूर करेगा, जबकि इस ज़मीन पर इस वक्त मेरे पास एक ही अपना एहसास का रिश्ता मौजूद है। जारिया को नरम निगाहों से देखते उसने आम लफ्ज़ों में उसे उसकी अहमियत बयान की, जबकि अचानक ही जारिया नज़रें झुका गई। दस्तगीर इशारी की नज़रें उसे बेसाख शर्माने पर मजबूर कर जाती थी। वैसे सुना था बीवियां शौहरों का खून पीती हैं, तुम्हारी रगों में तो वाकई मेरा खून है अब। दस्तगीर ने इसकी झुकी नज़रों को देखकर कहा। वो चौंकी, दोबारा से नजरें उठाकर उसे देखा तो वो पहले से ही उसे देख रहा था। अब आप मुझे जताने वाले हैं सारी उम्र के आपने मुझे खून दिया था अपना? वो मुंह छोड़ गई। तभी इन दोनों का ध्यान अंदर आती डॉक्टर ने खींचा। वो दरवाजे में रुक कर नर्स से कुछ पूछ रही थी। उसी वक्त दस्तगीर पीछे हट गया, जबकि जारिया अब उस कमरे को देखने लगी वो पहले भी उसे यहीं लाया था। सरदार साईं और जरा बाहर चले चले जाएं, आप जरा बाहर चले जाएं, मैं इनका चेकअप कर लूं। डॉक्टर दस्तगीर से कहकर जारिया के नज़दीक आई तो जारिया ने नजरें फेर कर दस्तगीर को देखा, जो उसे आंखों से रिलैक्स रहने का इशारा करता बाहर निकल गया। कैसी हैं अब आप, कैसा फील कर रही हैं? तभी वो डॉक्टर की आवाज़ पर चौंकी। उसने नजरें घुमाकर डॉक्टर को देखा। वो अब कुछ और सवाल भी करने लगी। मुझे तुमसे इतनी अहमकाना हरकत की उम्मीद ना थी। मारना ही था तो उसे वहां क्यों छोड़ दिया, जाहिल इंसान। दस्तगीर के बाबा साईं दादा साईं के सामने मौजूद थे, जो इन पर, इनकी अकल पर और हरकत पर अफसोस कर रहे थे। मुझे लगा वो मर जाएगी कुछ ही लम्हों में, और इतनी जल्दी उसे कहीं लेकर जाना आसान नहीं था। उन्होंने तफसील से बताया, तुम जाहिल के जाहिल ही रहना। आज तक कोई ढंग का काम हुआ है तुमसे? तुम लोगों से ना अक्ल है ना शऊर। पता नहीं मुझे ही तुम जैसी औलाद मिलनी थी। वो सख्त गुस्से में थे। इन्हें इस लड़की के बच जाने पर अफसोस था। वहां पर मौजूद इनके बंदे इन्हें उसकी तबीयत के बारे में तफसील दे चुके थे। अपना बेटा ही संभाल लेते, बाकी काम मेरे हाथ था। मगर तुम लोगों से कहाँ कुछ होता है। वो दरखशी से बोलते उठकर बाहर निकल गए, जबकि वो मुठ्ठियां भेज कर रह गए। इस बेइज्जती का बदला वो इस लड़की से जरूर लेंगे, उन्होंने दिल ही दिल में खुद से अहद किया। बाकी का सारा रास्ता खामोशी से कटा। बलाखिर कुछ देर की ड्राइविंग के बाद कार एक वाला के सामने आकर रुकी। कार रोकती उसने गेट खुलने का इंतजार किया। जैसे ही गेट खुला वो कार अंदर की जानिब लिए बढ़ गया। वो खूबसूरत इमारत वसी और शानदार थी। अंदर दाखिल होती ही उसकी नज़र गार्डन पर गई। गार्डन अबूर करके एक रास्ता बना था जो यकीनन अंदर की जानिब जा रहा था। कार रुकने के बाद भी वो खामोशी से वैसे ही बैठी अनजान नज़रों से इस अनजान घर को देखती रही। वो इस लम्हे महसूस भी ना कर सकी कि वो कार से निकलकर कब उसकी जानिब आया और कब दरवाज़ा खोलकर उसे देखने लगा। उसने शायद ही जिंदगी में किसी के लिए यूं दरवाज़ा खोला था। वो चुपचाप खोई हुई सी बैठी रही। तभी वो चौंकी। गोद में रखे उसका हाथ को ज़ारम अरकान ने नरमी से थामा तो वो झटके से बेख्तियार अपना हाथ उसके हाथ से खींच गई। उसकी आंखों में लम्हे में गुस्सा और नमी एक साथ उतरी थी। मुझे जाने दो। उसकी आवाज़ कब भीगी वो महसूस ना कर पाई। उसे बस जारम का अक्स धुंधला सा दिखाई दे रहा था, आंखों में मौजूद नमी के बासित। वो इल्तिजा करती हुई आवाज़ पर उसकी जानिब झुका। देखो, मैं जानती हूँ तुम सब जानते हो मैं अपने हवेली नहीं जा सकती, मगर मैं किसी यतीम खाने रह लूँगी। बस मुझे इस कैद से रिहाई चाहिए। तुम चाहते हो तो मैं हाथ जोड़ सकती हूँ, मगर मुझे आज़ाद कर दो। मुझे वहाँ नहीं जाना, प्लीज़। वो अब बाकायदा सिसकते हुए बोलकर तभी हाथ जोड़ने लगी जब जारम इसके दोनों हाथ थामकर उसे बाहर निकाल गया। कार का दरवाज़ा बंद करते उसने अलमहरिया को गार गार से लगाया। जारम ने उसकी भीगी निगाहों में झांका। उसी लम्हे, उसी पल उसके दिल की धड़कन साख्त हो गई, जबकि अलमहिया अब अपनी आंखों से नमी साफ कर रही थी। तभी जारम ने उसके चेहरे से निकाब हटा दिया। वो इतना जल्दी हुआ कि वो उसे रोक भी ना पाई थी। रोने के बाद से तो उसकी आंखों के साथ गाल भी सुर्ख हो चुके थे। अपनी जाने मुसलसल से खींचती
کھینچتی اس کی نظروں سے بچنے کو ظالم گہرا سانس بھرتے نظریں پھیر گیا۔ اس کی آنکھوں کی کشش اسے اپنی جانب متوجہ کر رہی تھی۔ شاید وہ دنیا کی پہلی لڑکی تھی جو روتے ہوئے اس قدر حسین دکھائی دیتی ہوگی۔ بھیگی پلکیں پہلی سے زیادہ پیاری دکھ رہی تھیں، جبکہ ظالم نے اب ایک نظر بھی اس کے چہرے پر نہ ڈالی تھی۔ مسٹر گینگسٹر، اسے خاموش پا کر وہ کچھ توفیق سوچنے کے بعد اسے یہی نام دے پائی۔ تمہیں صرف ظالم ارکان کو اپنا یقین دینا ہوگا، تب تک جب تک تم پر ہر راز عیاں نہ ہو جائے۔ ہر چیز اپنے وقت کی قید میں ہے، ہر راز وقت آنے پر تمہارے سامنے عیاں ہو جائے گا۔ اس سے پہلے تمہیں بس مجھ سے جڑے رہنا ہے۔ وہ اچانک سے اس کے ذرا سا نزدیک آ کر دوبارہ سے آنکھوں میں جھانکتا ہوا بولا۔ اس کی آنکھیں اور لہجے میں عجیب سا نرم سا عنصر اسے دکھا۔ وہ حیران ہوئی اور وہ تاثر اگلے ہی پل غائب ہو چکا تھا۔ آپ کیسے مجھ سے امید رکھ سکتے ہیں؟ ایک ایسا شخص جو خود کو مافیا سے جڑا ہوا بتاتا ہے، جو مجھے اغوا کرتا ہے، پھر انکار کرتا ہے اور پھر قید کر کے یہاں لے آتا ہے۔ آپ بتائیں، کیا یہ سب آسان ہے کہ اس شخص پر یقین کیا جائے جو انجان ہو، جس کے متعلق آپ کو کچھ علم نہ ہو؟ وہ کون ہے اور اس کا اصل کیا ہے؟ وہ دونوں ہاتھوں سے اسے پیچھے کرتی ہوئی بولی۔ اس کی بات درست تھی، وہ سچ ہی تو کہہ رہی تھی۔ اس کا لفظ لفظ اس کے اندر کے احساسات کو بیان کر رہا تھا۔ اس کی بات ختم ہونے کے بعد ظالم نے اچانک اس کو عبائے سے پکڑتے اپنی جانب کھینچا۔ وہ حیران ہوئی، تبھی وہ چہرہ جھکا کر اس کے چہرے کو دیکھتا ہوا کچھ بولنے کو لب واک کر گیا۔ سن شائن، اس نے سرگوشی کرنے کے انداز میں اس کا نام لیا۔ ظالم ارکان کو جاننے کے لیے تمہیں اس سے وفاداری نبھانی ہوگی، ہر سانس کے ساتھ، ہر قدم پر۔ وہ دھیرے دھیرے کہتا اس پر کوئی زہر پھونک رہا تھا۔ میرا ایک نام ہے۔ نہ چاہتے ہوئے بھی اس کی موجودگی کے باعث اس کی زبان لڑکھڑا گئی، جس کے آگے اب میرا نام ہے۔ اس نے اپنی بات کہہ کر اس کا ہاتھ تھاما، پھر وہ اسے لیے اندر کی جانب بڑھ گیا۔ اس گارڈن کو عبور کرتے اس نے گارڈن کو ستائش بھری نگاہوں سے دیکھا۔ وہ واقعی سرائے جانے کے لائق تھا۔ جانماز بچھائے، مورے جھولی پھیلائے، آنکھوں میں آنسو لیے دعائیں کرنے میں مگن تھی۔ میرے اللہ، میری بیٹی کو اپنی حفظ و ایمان میں رکھنا۔ میرے اللہ، ہم گنہگار ہیں، مگر وہ تو تجھ سے بے حد محبت کرتی ہے، بڑی صبر والی ہے، تجھ سے کبھی شکایت نہیں کرتی۔ ہم گناہ کر چکے ہیں، میں کیا کروں؟ ہمیں کچھ بولنے کی اجازت نہیں، ہم اس جاہل روایت کا حصہ ہیں۔ میری بیٹی زندہ ہے، میرا دل کہتا ہے وہ بے گناہ ہے، وہ ضرور کسی مسئلے میں ہے، اللہ ایک ماں کی فریاد سن لے۔ میرا دل کہتا ہے وہ بے گناہ ہے، وہ ضرور کسی مسئلے میں ہے، اللہ ایک ماں کی فریاد سن لے، اس کی حفاظت فرما۔ اللہ ہمارے کیے گناہوں کی سزا وہ نہ بھگتے، اللہ میرے گناہ بخش دے۔ میں جانتی ہوں وہ جو گناہ سرزد ہوئے وہ ناقابل معافی ہیں، مگر تو اللہ ہے، تو بخش دیتا ہے۔ مجھ پر کرم کر اللہ، رحم کر اللہ، یا رحم رحیم، تو رحم کرنے والا ہے۔ وہ دونوں ہاتھ چہرے پر رکھتی سسک سسک کر روتی چلی گئی۔ ان کا وجود کانپ رہا تھا، اپنے گناہ یاد آنے پر ان کا وجود سر سے پیر تک کانپ کر رہ گیا تھا۔ وہ حیرانگی سے اس خوبصورت گھر کو تکے ہی جا رہی تھی، اسے احساس بھی نہ تھا کہ وہ لگاتار اس کا ہاتھ پکڑے آگے لے جا رہا تھا۔ وہاں کی ہر چیز تعریف کے لائق تھی۔ لیونگ ایریا عبور کر کے وہ اسے اوپر کو جاتے زینے کی طرف لیے بڑھنے لگا۔ گینگسٹر آرام سے، وہ شاید ہمیشہ ہی کافی تیزی سے چلتا تھا، وہ اس کا مقابلہ نہ کر پا رہی تھی۔ تبھی زینے چڑھتے ہوئے وہ تھکے ہوئے انداز میں بولی، تو ظالم نے قدموں کی تیزی میں ذرا کمی کی۔ وہ اسے دوسری منزل پر لایا، وہاں بس ایک ہی کمرہ موجود تھا، باقی وہاں باہر بیٹھنے کی کافی کشیدہ سی جگہ تھی۔ تھوڑا سا آگے جا کر بلکونی کا دروازہ اسے نظر آیا، مگر بلکونی اسے ذرا سی ہی دکھی۔ وہ آس پاس ہر جگہ دیکھ رہی تھی، تبھی اسے لاک کھلنے کی آواز آئی۔ وہ دروازہ کھول کر اس کے ساتھ اندر داخل ہوا۔ وہ ایک بڑا سا اور کافی کھلا کمرہ تھا، یا شاید وہ اس کمرے کا سب سے خوبصورت کمرہ کہا جا سکتا تھا۔ باقی کے کمرے اس نے نہ دیکھے تھے، مگر وہ اسے اگر سب سے پہلے اس کمرے میں لایا تھا جہاں کی ہر جگہ پر اس کی نظر ٹھہر رہی تھی، یقیناً وہ خاص ہی ہوگا، یا پھر اسے
تو وہ خاص ہی ہوگا، یا پھر اس گھر میں ہر جگہ ہی خاص تھی۔ وہ سوچ کر ہی رہ گئی، اس نے بولنا مناسب نہ سمجھا، وہ اب بھی اس کا ہاتھ پکڑے ہوئے تھا۔ میرا ہاتھ زیادہ ملائم ہے؟ وہ گھورنے کے انداز میں اس کو دیکھتی ہوئی سوال کرنے لگی تو وہ جیب سے فون نکال کر کچھ کرنے لگا تھا۔ اچانک اس کو دیکھ کر واپس سے فون پر نظریں جما گیا۔ ایک بات حیران کن تھی، اس پورے گھر میں سکوت چھایا تھا، جیسے وہاں کوئی بھی نہ تھا۔ میں ہاں ہوں، فون کان سے لگا کر کہتے اس نے اگلے ہی لمحے فون کاٹ کر اسے دیکھا۔ فریش ہو جاؤ، میں کچھ دیر میں آتا ہوں، تب تک تم آرام کرو۔ وہ شاید اس پر غصہ تھا، یا پھر وہ ابھی کوئی منصوبہ بنا رہا تھا اسے سزا دینے کا، جو وہ بھاگی تھی اور وہ اس کی جانب سے گزر کر دروازے کی جانب بڑھا۔ ریشیا، تبھی اسے المہیرہ کی آواز سنائی دی۔ اس کی پشت المہیرہ کی جانب تھی۔ وہ اس کے ہونٹوں پر پھیلی ذرا سی مسکراہٹ دیکھ نہ پائی، تبھی وہ اسے دیکھنے لگی۔ اسے لگا وہ اسے کوئی جواب دے گا۔ وہ مڑا، اسے دیکھا، آنکھوں ہی آنکھوں میں جیسے وہ کوئی اشارہ دے رہا تھا۔ اگلے ہی پل وہ دروازہ کھول کر باہر نکل گیا۔ یعنی میں درست ہوں؟ سر پکڑ کر وہ بیڈ پر بیٹھی۔ وہ کیسے اس قدر بے وقوف تھی؟ تو یعنی یہ سچ تھا؟ کیا ادھورا سچ؟ اس کے پیچھے کوئی اور سچ ہوگا؟ نہیں، اب یہ کوئی ناولز کی کہانی تو نہیں نا، جو مافیا والا بندہ کوئی ہیرو ہو اور اچھے کام کرے۔ مگر انہوں نے اب تک مجھے کچھ نہیں کیا۔ وہ چاہتے تو بہت کچھ کر سکتے تھے۔ اس کے ذہن میں چلتی سوچیں اسے تنگ کرنے لگیں۔ اس کا سر درد سے پھٹنے کو تھا، تبھی وہ گہرا سانس بھر کر واش روم کی جانب بڑھی، جو لیفٹ سائیڈ پر ہی تھا۔ اس سے کچھ فاصلے پر جا کر شاید اسے چینجنگ روم تھا۔ وہ فریش ہو کر باہر نکلی تو اس کا دل چاہا وہ چینج کر لیتی، مگر یہاں تو اس کا کچھ بھی نہیں ہوگا۔ یہی سوچ وہ چینجنگ روم میں آئی، جب اس کو دیکھتے ہی اس کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ وہاں زنانہ کئی کپڑے موجود تھے، یہاں تک کہ الگ الگ جگہ پر پہننے کے لیے۔ تبھی اس کی نظر ان کپڑوں میں رکھے ایک نوٹ پر گئی۔ وہ آگے بڑھ کر اس نوٹ کو اٹھا گئی۔ یہ سب تمہارا ہے سن شائن، اس پر بس یہی لکھا تھا۔ وہ اس کا نام نہ تھا، مگر وہ اس کو ہی تو سن شائن کہتا تھا۔ اسے لگا وہ اب پاگل ہو جائے گی۔ وہ اس بندے کو سمجھ نہ پا رہی تھی، کبھی وہ سورج جیسا تھا تو کبھی چاند جیسا۔ ان میں موجود سادہ سا سیاہ رنگ کا سوٹ نکال کر وہ باہر نکلی اور پھر واش روم کی جانب بڑھ گئی۔ اسے اس وقت ہر سوچ اپنے ذہن سے مٹانی تھی۔ وہ بس آنکھیں بند کر کے ایک لمبی نیند لینا چاہتی تھی۔ نہیں نہیں، چاروں جانب چھایا اندھیرا اور خوفناک آوازیں اسے بے حد خوفزدہ کر رہی تھی۔ وہ آس پاس دیکھ بھی نہ سکی کہ کچھ تھا بھی یا نہیں۔ اسے لگا وہ کسی سیاہی میں جکڑی ہوئی تھی، چاروں جانب سے اسے اندھیرا ڈس رہا تھا۔ وہ بھاگنا چاہتی تھی، مگر اس کے ہاتھ اور پیر کسی مضبوط شے میں بندھے ہوئے تھے۔ اچانک سے اس نے آنکھیں میچ لیں۔ وہی اندھیرا جو آنکھیں کھولتے ہوئے بھی دکھ رہا تھا، تنہائی اور اندھیرے کا خوف اس کے وجود میں پھیلنے لگا۔ وہ بھاگ جانا چاہتی تھی، دور جانا چاہتی تھی، یا پھر وہ چھپنا چاہ رہی تھی۔ بچاؤ، وہ سسکی، مگر کسی تک اس کی آواز نہ پہنچی۔ میں تنہا ہوں۔ لفظ ٹوٹ ٹوٹ کر ادا ہوئے۔ وہ التجا کر رہی تھی، مدد مانگ رہی تھی، مگر کوئی نہ آیا۔ گینگسٹر پلیز! اب اس نے انجانے میں زارم کو پکارا۔ نہیں، مجھے بچاؤ، وہ لگاتار بولنے لگی۔ تبھی اچانک اس کی خوف کے زیر اثر جھٹکے سے آنکھ کھلی۔ دونوں ہاتھ کسی کی قید میں تھے، جبکہ وہ اپنے پاس کسی کی موجودگی محسوس کر کے اس سے بے ساکھ لپٹ گئی۔ ہیلپ! آنکھوں میں آنسو اور بے بسی لیے التجا کرتے ہوئے آواز میں بولی۔ اس کے ہاتھ پیر، یہاں تک کہ پورا وجود کپا رہا تھا۔ اس موسم میں بھی اس کے چہرے اور پیشانی پر کئی پسینے کی بوندیں چمک رہی تھیں، جو اس کے شدید خوف میں ہونے کی گواہ تھی۔ وہ ہسپتال سے نکل کر نہ جانے اب کس راستے کی طرف جا رہے تھے۔ زاریہ خاموشی سے بھاگتے باہر کے نظاروں کو تکتی گہری سوچ میں گم تھی۔ سائیں! دستگیر نے دھیمے لہجے میں سرگوشی سے اسے پکارتے اس کے ہاتھ کو تھاما۔ وہ اچانک اس کی پکار اور اس کے چھونے پر چونکی۔ آنکھوں میں حیرت لیے اس نے نظریں موڑ کر دستگیر کو دیکھا، جس کا ایک ہاتھ زاریہ
के हाथ को थामे हुए था, जबकि दूसरा हाथ सख्ती से स्टीयरिंग पर जमा था। मुझे आपसे अलहदगी चाहिए। बिना बात घुमाए वो तेजी से अपनी बात कहकर दस्तगीर को हैरानगी में मुतबा कर गई। फिर जारिया ने दस्तगीर की नज़रों में देखा, झटके से कार रुकी। वो जानती थी वो क्या कहने वाला था, मगर ये फैसला उसने सोच समझ कर ही किया था। वो दोनों अलग अलग रास्तों के मुसाफिर थे, वो कभी आम जिंदगी एक साथ बसर ना कर सकते थे। ऐसे में आखिर क्यों वो इस रिश्ते को आखिर तक खींचकर फिर डोर टूटते हुए देखती। इस डोर को टूटने के साथ उनका दिल भी कृचियों में बिखरना था। वो शख्स आम शख्स ना था, उसका धीमा लहजा और प्यारी बातें वो बहुत बाअसर थी। वो जारिया शहर पर अपना शहर फूंक कर अपने आप को उसके गिर्द हारिस की मांद बांध देता था। जारिया उसकी आंखों में लगातार देखती रही। उसकी आंखें जारिया पर ठहर गईं। उसने दस्तगीर लाशारी की आंखों में अजनबीपन देखा। उसकी आंखें वो सुर्खी इख्तियार कर चुकी थी। लम्हा बर लम्हा दस्तगीर की गिरफ्त जारिया के हाथ पर सख्त होती गई। वो इसकी आंखों को देखता रहा। इसका जख्मी हाथ भी गोद में ही रखा था, जबकि दस्तगीर की खामोशी ने जारिया को खौफ से मुतलबा किया। उसकी खामोशी उसे बोलने से कहीं ज्यादा वहशतनाक थी। तुम्हें समझाया था ना, तुम अभी मुझसे वाकिफ नहीं, तो इतनी बड़ी बात तुम कैसे अपनी जबान पर ला सकती हो। हाथ को झटके से छोड़ते दस्तगीर ने उसको थोड़ी से पकड़कर चेहरा ऊंचा किया, जो वो इसकी सख्त और सर्द आवाज पर कांपती हुई झुका चुकी थी। उसके खूबसूरत चेहरे पर इस लम्हे सख्त सर्द तासरात छाए हुए थे, जबकि आंखें उनकी सुर्खी से जारिया पर कंपकपी तारी हो गई। ये रिश्ता नहीं निभा सकती मैं। आप एक अच्छी लड़की डिवोर्स करते हैं जो आपको खुश रखे और एक सुकून भरी जिंदगी दे। वो शायद अपने साथ हुए हादसात में उलझ चुकी थी, या फिर वो खौफजदा थी, दस्तगीर के लिए या अपने लिए, कि अगर उसे कुछ हो जाता तो यकीनन वो हर रिश्ते से लातल्की इख्तियार कर जाता। जारिया, दस्तगीर तुम्हें इस लम्हे खामोश रहना चाहिए, वो सर्द आवाज में ठहरी हुई लहजे में बोलकर उसके मुंह पर हाथ जमा गया। फिर उसने आंखें मीच कर अपना गुस्सा जब्त करना चाहा। वो इस पल अपने अंदर उठती आग को बुझाना चाहता था, वरना वो लड़की वाकई में आज इसकी असल रूप से वाकिफ हो सकती थी। अगर हो जाती तो मोहब्बत तो क्या कभी उससे नरमी से बात भी करने की रवादार ना रहती। दस्तगीर साईं, जब मुझे लावारिस छोड़कर मेरा सगा भाई जा सकता है, तो आपसे तो मेरा कोई ऐसा रिश्ता भी नहीं सिवाय इस निकाह के 3 बोलों के। जारिया ने दिल में चलती बात जबान से आया की तो वो फौरन से आंखें खोलकर उस पर अपनी मकनतीसी नजरें गाड़ गया। मैंने तुमसे शादी क्यों की थी जारिया? दस्तगीर, उसने अब अपने लहजे को कुदरत संभाल लिया, मगर इसका सर्दपन खत्म ना हुआ था। बदला लेने के लिए जो आप ले रहे हैं, मुझे खुद से मायूस करके आप मुझे बर्बाद कर देंगे। मेरे पास पूर्व में मौजूद कोई भी रिश्ता मेरे पास कोई भी रिश्ता मौजूद कोई भी रिश्ता कभी मुखलिस नहीं हो सकता, और मैं ये बात बहुत अच्छे से जानती हूँ। वो अचानक ही फट पड़ी, जबकि दस्तगीर उसके जहन में चलती इन सोचों से वाकिफ होकर उसे झटके से दूर करता वापस पहले वाली पोजीशन में आया। तुम्हें कुछ चीज़ों पर सब्र करना नहीं आया जारिया सहर? दस्तगीर ने कार स्टार्ट करते अजनबियत भरे लहजे में कहा, तो वो आंखों में छिलकी नमी के बासत सर झुका गई। गले में गिल्टी उभरी। सब्र कर लिया था, चैन नहीं आया कभी, उसने जवाब देकर बाहर झांका। वो अब काफी तेज ड्राइवर कर रहा था। गर्दन की फूली नसें इसके गुस्से की और अंदर उठते इश्तियाल की वाज़ेह गवाह थी। उम्र थोड़ी हो और दुख बड़े हो तो सब्र खुद आ जाता है, मगर बच्चे इस एहसास से वाकिफ नहीं होते। वो दुख मुझ पर जिस उम्र में आए थे वो मेरी कम उम्री थी। आप बच्चों को सब्र करने का है कह सकते हैं, क्योंकि ये उनको नहीं आता। वो रोते हैं, चीखते हैं, चिल्लाते हैं, जिद करते हैं, फिर जब इन्हें ना मिले तो इन्हें एक चुप डस जाती है। वो चुप फिर आपको अंदर से खोखला करती चली जाती है। मेरे साथ वही हुआ है। अब मेरे अंदर कोई भी रिश्ता खोने की ना हिम्मत है, ना ही मैं अब कोई रिश्ता चाहती हूँ। मुझे वक्ती सहारे से रसवा करने के सिवा कुछ नहीं देते। वो बाहर को झांकती हुई तफसील से कहकर हर चीज़ का जवाब पेश कर गई। वो जानती थी उसका जवाब गलत था, मगर उसे उसे कोई ना कोई बात कहनी थी, वजह देनी थी, मगर वो सच कह रही थी। बड़े
صبر کر جاتے ہیں، مگر بچے وہ خواہشات کے مرنے پر تمام عمر ایک چپ کے سہارے جینے لگتے ہیں۔ تمہیں صرف دستگیر لاشاری کے معاملے میں پتھر دل ہونا تھا زاریہ دستگیر، وہ سامنے سے آتے موڑ پر کار ٹرن کرتا ہوا سرگوشی کے انداز میں بولا۔ وہ چاہے پتھر دل بن رہی تھی مگر یہ ضروری تھا۔ وہ واقعی اس حویلی کے کسی فرد پر یوں آسانی سے یقین نہیں کر سکتی تھی۔ باقی کا راستہ خاموشی سے کٹا۔ سامنے حویلی کو دیکھ اس کے دل میں ایک ہوک سی اٹھی۔ وہ یہاں نہیں آنا چاہتی تھی، وہ بھاگ جانا چاہتی تھی، مگر اس کا آج پھر ان ظالم لوگوں سے سامنا ہونے جا رہا تھا۔ کار پارک کرتے ہی دستگیر کار سے باہر نکلا، اس کے اترتے ہی وہ بھی اگلے پل کار سے باہر نکلی۔ اس کی کار سے نکلتے ہی دستگیر نے بنا اس کی جانب دیکھے ہاتھ اس کی جانب بڑھایا۔ وہ اسے دیکھنے سے گریز برت رہا تھا۔ یہ دیکھ اس کا دل بے چین ہوا، مگر یہ چیز اس نے خود ہی تو شروع کی تھی۔ اگر ابھی نہ کرتی تو یقیناً آگے جا کر یہ سب ان دونوں کے لیے بے تحاشا مشکل ہونے والا تھا۔ دستگیر کا ہاتھ تھام کر وہ اس کے آگے کی جانب قدم رکھنے کے باسط اس کے پیچھے دھیرے دھیرے قدم اٹھانے لگی۔ حویلی میں داخل ہوتی ان پر سب سے پہلی نظر دادا سائیں کی گئی، جو ابھی مردان خانے سے باہر نکلے تھے۔ اسے کس حق سے لائے ہو تم یہاں؟ پشت پر بازو باندھتے انہوں نے زاریہ کی جانب ایک نظر بھی ڈالے بنا دستگیر کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے سوال کیا۔ ان کی تیز آواز گونجی تو دستگیر کے بابا سائیں بھی باہر آ گئے۔ دستگیر لاشاری کی ملکیت اور اس کی عزت کے حق سے زاریہ کو اپنی پشت پہ کرتے دستگیر نے اس سے ہر سرد اور گرم نگاہ سے بچا لیا، جبکہ وہ اس کے اس انداز پر بھیگی نظروں سے اس کے ہاتھ میں قید اپنا ہاتھ دیکھنے لگی۔ اس کا دل چیخنے لگا کہ وہ غلط تھی۔ وہ شخص دنیا میں واحد شخص تھا جو اس سے مخلص تھا۔ اسے نکالو یہاں سے۔ دستگیر کے جواب کی پرواہ کیے بنا انہوں نے دستگیر کے بابا سائیں کو دیکھ کر حکم دیا تو وہ آگے بڑھنے لگے۔ مر نہیں گیا میں بابا سائیں، اسے ہاتھ مت لگائیے گا۔ دستگیر نے انہیں ہاتھ کے اشارے سے روکتے قدرت سخت انداز میں انہیں ٹوکا۔ وہ اس کے لب و لہجے پر حیران ہوئے۔ پھر انہوں نے اس کے ہاتھ کو دیکھا جس سے اس نے انہیں آگے بڑھنے سے روک دیا تھا۔ سائیں مجھے نہیں رہنا یہاں۔ عقاب سے اسے زاریہ کی لہستی کپکپاتی آواز سنائی دی۔ اس کے ہاتھ باقاعدہ اب کانپ رہے تھے۔ یہ حویلی چچا سائیں کی بھی اتنی ہی تھی جتنی بابا سائیں آپ کی، اس لیے اس حویلی پر زاریہ سحر کا بھی اتنا ہی حق ہے جتنا المہرہ کا تھا۔ دستگیر نے زاریہ کو آگے کرتے ہوئے اس کے کندھے کے گرد بازو باندھ کر اسے اپنے ہونے کا یقین دلایا، جبکہ اس کا ہر لفظ بے حد پاورفل تھا۔ اس کا ذکر مت کرو دستگیر، ورنہ میں ہر لحاظ بھول جاؤں گا۔ تم ہر قدم پر نافرمانی کرنے لگے ہو۔ تم اس لڑکی کا اس حویلی کے ذرے سے کونے پر بھی حق نہیں ہے، اور یہ جو جادو تم نے اس پر کیا ہے جلد ہی اتر جائے گا۔ پھر کیا ہوگا تمہارا؟ دادا سائیں کے جاہ و جلال میں کہے لفظ پر دستگیر نے جبڑے بھیجے۔ دادا سائیں، میں اپنی بیوی کے سامنے کسی کی تیز زبان یا اونچا لہجہ برداشت نہیں کرتا۔ اپنا لہجہ اور آواز پر قابو پا لیجئے، اس پر آپ میں سے کسی کا حق نہیں سوائے میرے۔ وہ بولا تو دادا سائیں اس کی دیوانگی پر حیران رہ گئے۔ ان دنوں میں ایسا کون سا جادو کر دیا تھا اس نے کہ وہ ان کے منہ آ رہا تھا؟ زاریہ حیرت سے دستگیر کے چہرے کو تکنے لگی۔ وہ ان مردوں میں سے تھا جو دلیری سے اپنی عورت کا ہاتھ تھام کر انہیں معاشرے کے ہر سرد و گرم ہر برے روپ سے محفوظ کر سکے۔ کیا وہ اسے کھو کر پچھتائے گی نہیں؟ اس کے بعد کون ہوگا جو صرف اس کا اور بس اس کا ہوگا، جو ہر لمحے اس کی حفاظت کے لیے کھڑا ہو جائے گا، جو اس کا ہاتھ تھام کر کسی سے بھی لڑ جانے سے گریز نہیں کرے گا؟ بعض چیزیں جب کھو جائیں تو وہ ہمیں کسی بھی روپ میں نہیں ملتی، مگر جب انسان کو ہم اپنے ہاتھوں سے گنوا دیں، وہ دکھ ہر چیز سے برا دکھ بن جاتا ہے، یا پھر وہ روگ بن جاتا ہے۔ دستگیر لاشاری ایسا ہی تھا۔ اسے کھو دینے کا روگ وہ سنبھال نہ سکتی تھی۔ دستگیر لاشاری کا کوئی بھی نم و بدل نہ تھا اور نہ ہی ہو سکتا تھا۔ راستے میں اس نے بری طرح سے اس کا دل جلایا تھا۔ وہ اس پل ہر چیز پشت ڈالے بس اس کا ساتھ دے رہا تھا۔ یہ اس وقت جس سے وفاداری نبھا رہے ہو نا، یہی تمہارے منہ پر اور تمہاری اچھائی مار کر جائے گی دستگیر لاشاری، پھر ہر غرور ٹوٹ جائے گا تمہارا۔ بابا سائیں نے ایک حقارت بھری نظر زاریہ پر ڈالتے ہوئے تلخ لفظ سے کہا تو ان کے لفظ پر دستگیر نے بامشکل مٹھی بھیجتے خود کو کنٹرول کیا۔ میرا غرور بھی چچا سائیں کی طرح سلامت رہے گا، اگر
पेट में खंजर घूंपने वाले अपने ना हों। दस्तगीर ने ढके छुपे लफ्ज में इन पर हर चीज वाजे की तो दादा साईं और बाबा साईं दोनों हैरत से उसकी आंखों में देख तकने लगे। वो कुछ तो जता रहा था। उसकी आंखें और तासर अजीब थे, बल्कि इसके लहजे की तरह। जबकि अपने बाबा साईं के जिक्र पर जारिया हैरान रह गई। क्या वाकई कोई इसके बाबा साईं का जिक्र इतने खलूस से कर सकता था? चलो यहाँ से, दादा साईं दस्तगीर के बाबा से कहकर हवेली से बाहर निकल गए, जबकि वो गुस्से में उस वक्त खामोशी जरूर अख्तियार कर गए थे, मगर दस्तगीर जानता था इनकी खामोशी जरूर किसी तूफान से पहले की खामोशी थी। बाबा साईं भी अगले ही लम्हे बाहर निकले तो दस्तगीर बिना किसी पर नजर डाले जारी को लेकर ऊपर की जानिब बढ़ गया, जबकि वहां मौजूद मुलाजमीन सब हैरत में मुतलबा थे। दादी साईं ये सब सुन चुकी थी, मगर वो खामोश रहीं। इन सब को इजाजत ना थी मर्दों के बीच में बोलने की। वो उसे सीधा कमरे में लाया, जबकि वो रास्ते में मज़ाहमत करती रही, मगर दस्तगीर ने उसका हाथ ना छोड़ा। कमरे में लाकर दस्तगीर दरवाज़ा बंद करते साथ ही उसका हाथ पर से गिरफ्त हल्की करता हुआ फिर उसके हाथ को छोड़कर कुछ आगे की जानिब बढ़ा। फिर वो गिलास विंडो से उस पार समुंदर की आसमान की जानिब नजरें मुस्कर किए, इस बात से लातलक कि वो अपनी खामोशी से उसे परेशान कर रहा था, मगर वो कुछ कह ना सकी। आपको मेरी खातिर इनसे दुश्मनी मोल नहीं लेनी चाहिए। कुछ वक्त के बाद वो बेड पर बैठकर खामोशी को तोड़ती हुई बोली, उंगलियों को मरोड़ती वो कंफ्यूज थी। मैं अपनी बीवी से बार बार इजहार कर सकता हूँ, मगर वजाहतें नहीं दे सकता। मेरा नीचे कहा गया हर हर्फ सच था। इन लफ्ज को तुम्हें अपने जहन नशीन कर लेना चाहिए, और तुम्हारी ये खाम ख्याली है कि तुम दस्तगीर लाशारी से दूर जा सकती हो। मुझसे आज़ादी तो अब तुम्हें मेरी मौत के साथ ही मिलेगी। पुश्त पर बाजू बांधे वो उसे देखे बगैर उसे वॉन कर रहा था, या शायद आखिरी बार उसे अपनी बात कह रहा था। उसका लहजा काफ़ी मुख्तलिफ था, ना सर्द ना सख्त, वो संजीदा था, और उसकी ये संजीदगी जारिया को हैरान कर रही थी। तुम मेरी नज़रों से ओझल होने का ख्याल जहन से मिटा दो जारिया। दस्तगीर, मेरी नज़र तुम पर हर लम्हे रहती है। दस्तगीर ने अब अपना चेहरा मोड़ा, उसे देखा तो वो उसकी जानिब भी देख रही थी। उसे अपनी जानिब देखते पाकर वो चेहरे का रुख मोड़ गई। आप जानते हैं, मैं आप पर तब तक यकीन नहीं कर सकती जब तक। उसकी बात बीच में ही रह गई। जब वो तेजी से उसकी जानिब मुड़कर आया और फिर झटके से उसके बाजू को पकड़कर वो उसे अपनी रूबरू खड़ा कर गया। वो जहाँ भी है सेफ है, हवेली के घटिया रस्म व रवाज से बेहद दूर और पुरसुकून माहौल में वो जिंदा है, सलामत है। किसी के किए की सजा उसके सर नहीं आई, यानी वो मेरी पहुंच से दूर नहीं, और अब वो किसी के नाम से मंसूब हो चुकी है। जान लिया सच। अब बताओ कितना वक्त चाहिए मुझ पर यकीन करने को, या फिर आ गया यकीन? वो उसकी आंखों में आंखें गाड़े उसे सवाल करता उस पर हैरतों के पहाड़ तोड़ रहा था। साईं, वो बामुश्किल इसकी गिरफ्त में जकड़ी हुई बोल पाई, बताओ कितना वक्त चाहिए तुम्हें दस्तगीर अशारी जैसे बेमौल इंसान को कबूल करने के लिए? वो बेहद संजीदा लहजे में सवाल गो था। जारिया को उसकी उंगलियां अब अपने बाजू में अंदर तक धंसती महसूस हुई, मगर वो खामोश रही। उसका ध्यान दो जगह पर एक ही वक्त में सोचे जा रहा था। मंसूब, वो उसकी आंखों में देख सवालिया अंदाज में बोली, तुमने जान लिया ना उसके मुतालिक? अब बताओ मेरी क्या औकात है जारिया शहर की जिंदगी में? उसने जैसे ही अपना नाम उसके नाम के आगे से हटाया, वो सिसक कर रह गई। उसकी सिसकी सुनकर दस्तगीर ने अपने हाथों को देखा। झटके से उसने जारिया को छोड़ा था। उसकी गिरफ्त इतनी सख्त ना थी, मगर वो भूल बैठा था वो लड़की किस कदर नाजुक सी थी। उसे इस अमल के बाद खुद पर गुस्सा आने लगा, यही कि अब वो जारिया शहर नहीं, जारिया दस्तगीर है। आंखों में आए आंसू पूछती वो मुड़कर जाने लगी, जब दस्तगीर ने उसके हाथ को पकड़कर आगे की तरफ बढ़ने से रोक दिया। अपने कदम रुके, वो उसकी जबान से कुछ अच्छा सुनना चाहती थी। दस्तगीर का वजूद किसी को भी मंजूर नहीं, और शायद तुम भी नहीं कर सकती। उसने उसके नजदीक होते धीमी से सरगोशी की। उसके लहजे में कुछ था। वो परेशानी से अपना चेहरा मोड़कर उसे देखने लगी, जो उसके देखने पर उसकी आंखों में देखने लगा। मैं तुम्हें आखिरी सांस तक खुद से अलग नहीं कर सकता। तुम्हें ये बात याद होनी चाहिए थी। इतनी बड़ी बात कह देने के बाद तुम कैसी ये उम्मीद कर सकती हो कि मेरा दिल अब भी इसी
उसी हालत में होगा। वो अब कुछ कदम पीछे की जानिब ले जा रहा था। तुमने मुझे जवाब देना ज़रूरी नहीं समझा कि तुम्हें मेरा साथ कबूल करने में कितने वक्त लगेगा, यानी ये अमल तुम्हारे लिए मुश्किल तरीन फ़ाल है। वो अब एक और कदम पीछे ले गया। उसके चेहरे पर सद स्पॉट तासरात थे। उसके अंदाज पर वो तड़प कर रह गई। वो उसे कुछ कहना चाहती थी, मगर इसी पर उस अजीब से लम्हे में उसे कोई भी अच्छे से लफ्ज़ ना मिले। वो बामुश्किल इसके पीछे के जाते कदमों को देख सर नफ़ी में हिला पई। तुम्हें वक्त दे सकता हूँ मगर अलहदगी नहीं। वो अब दरवाजे के नज़दीक पहुंच चुका था। साईं। दरवाज़ा खोलकर बाहर जाते दस्तगीर के कदम रुके, मगर वो मुड़ा नहीं। उसने इंतज़ार किया वो कुछ कहेगी, मगर वो खामोश रही। तुम्हारी चुप एक दिन मुझे मार डालेगी सहर। वो सर दहा भर कर बोलता बाहर निकल गया, जबकि वो उसे रोक ना सकी। इस कमरे में अब बस इसका तना वजूद बाकी रह गया था। उसके जाते ही वो कमरा वीरान हो गया। उसकी वीरान आंखें बंद दरवाजे पर अटकी थी, जहां से वो अभी गया था। फिर उसने बेड पर रखी शाल को देखा। वो दस्तगीर की ही थी। उसकी आंखों में कई आंसू चमके। फिर वो उस शाल को हाथ में बढ़ाकर उठाती उसके चेहरे से लगा गई। अब इस जग तमाम तर आंसू इस शाल में जज़ब होने लगे। रोते रोते कब उसकी सिसकी बंद गई उसे इल्म भी ना हुआ। वो अपने साथ जारिया सहर के वजूद का कीमती हिस्सा भी ले गया था। कलब इन दोनों के दिलों पर एक ही वक्त में वार हुआ था, मोहब्बत का पहला वार।